नई तजावीज़, सेहत, तालीम, अवाम नज़रअंदाज, मैशत, समाजी इस्तेकाम और कौमी तरक्की हुकूमत के लिए बड़ा चैलेंज। कश्मीर न्यूज़ चैनल के प्रोग्राम कायदा पाकिस्तान, आपकी पहचान पाकिस्तान में हम आज खानेवाल में मुमताज़ शख्सियत, अहम शख्सियत, बाढ़ की बड़ी शख्सियत अख्तर राजी साहब के साथ आपके गरीब खाने पर मौजूद हैं और अपने प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप? तबीयत कैसी है आपकी? फर्स्ट क्लास। सर, कायद के पाकिस्तान में नई नस्ल का क्या मुस्तकबिल है? यहाँ पे जो नई नस्ल है ना जी, वो इतनी तरक्की नहीं कर रही। टैलेंट बहुत है हमारे मुसलमानों में, पाकिस्तान में जी, उसकी कदर नहीं है। जी, लोग बाहर जा रहे हैं धड़ाधड़ पैसे के लिए, बाहर के बाहर ही जो सेटल हो जाते हैं वो उधर ही सेट हो जाते हैं। सर आजकल के दौर में क्या आपकी पहचान नजर आती है कायद के पाकिस्तान में? अल्हम्दुलिल्लाह हमारी तमाम फैमिली इनकम टैक्स वकील ही हैं। भाई साहब से लेके शुरू करते हैं, भांजे भतीजे, मेरा छोटा भाई बहावलपुर में है, खालिद महमूद नाम है उसका, और नवीद भांजा मुल्तान आपसे मिला। मैं भी यहाँ खानेवाल में हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। सर आपका इब्तिदाई तारुफ? मेरा नाम राना अख्तर हुसैन गाजी, मैंने B.Com। सर ताल्लुक कहाँ से रखते हैं? हाँ जी, ताल्लुक कहाँ से रखते हैं? तल्लुक बिलोंग पंजाब से, खानेवाल से। जी, और अपनी इब्तिदाई तालीम के बारे में कुछ आगाही फराहम फरमाएं। हाँ जी, मैंने है ना जी बड़ी स्ट्रगल की पढ़ाई में, बहुत कामयाब रहा हूँ। B.Com किया, फिर B.Com के बाद CA आर्टिकल किए हैं गाजी एंड कंपनी में। जी, कौन से सन में सर? ये 84 में मैंने B.Com में एडमिशन लिया था, जी जी। और 89 में मेरा ख्याल आर्टिकल मेरे शुरू हो गए। माज़ी और मौजूदा निज़ामी तालीम के बारे में आपकी क्या राय है? जो हमारे पाकिस्तान में तालीम का वो इतना म्यार स्टैंडर्ड नहीं है जो बाहर के मुल्कों में है। यहाँ पर सिर्फ नंबर बनाने की गेम है कि नंबर दो और पास करो, आता जाता किसी को कुछ नहीं है। सर आप मानते हैं कि हमारा दौर तालीम का बहुत अच्छा था? बहुत अच्छा था, जमीन पर बैठ के तालीम हाँ हासिल जी, करते थे। जमीन पर टाटो पे बैठ के हम तालीम हासिल करते थे, वो बहुत अच्छा दौर था। अब वो नहीं रह गया। जितनी सहूलतें मिलती हैं जा रही हैं उतनी हम पीछे पीछे हट तालीमी रहे हैं। बुरान से कैसे बचाया जाए? तालीमी बुरान से कि एक है ना, हमारी गवर्नमेंट चेक एंड बैलेंस देखे कि क्या हो रहा जी। है। असल में तालीम को दो तबकों में तकसीम कर दिया। एक अमीर तबका है, उनके लिए ज़्यादा स्टैंडर्ड म्यार है। जो गरीब है वो पिस रहा है। पहली तो बात है, गरीब वो अपने बच्चों को पढ़ा नहीं सकता आज के दौर में। जी सर, सेहत तालीम कौम का बुनियादी हक। जी, पॉलिसी मेकर बजट के मौके पर सेहत तालीम और कौम को नजरअंदाज क्यों करते हैं? ये इसलिए कहते हैं जो बड़े लोग हैं ना जी, जी जी, जो कौमी असम्बली में बैठे हुए हैं, जी जी, वो बस अपने पेट भरने के चक्करों में होते हैं। किसी को कुछ मिले चाहे ना मिले, वो कहते हैं आज हम लाखपति हैं, कल को हम करोड़पति बन जाए, और खा रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पाकिस्तान कलमे की बुनियाद पर बना था और इंशाल्लाह ये कायम दायम रहेगा। सर आपने B.Com किया, CA में आर्टिकल्स भी किए, टैक्सेशन की तरफ आने का रुझान कैसे पैदा हुआ? मेरे वालिद साहब कानून को थे, जी उन्होंने गाई साहब को बड़ी स्ट्रगल से CA आर्टिकल कराए, जी, ये चार्टर्ड अकाउंटेंट बने। फिर गाई साहब ने तमाम फैमिली को इसी तरफ तवज्जो दी, इकट्ठा क्या होता इकट्ठा है? किया, इस तरफ सबको धकेल दिया। माहिर थे, जी। अगर माजी की बात की जाए, जब आपने अपनी प्रैक्टिस का आगाज शुरू किया तो आपके उस्ताद मोहतरम कौन थे? मेरे उस्ताद मोहतरम गाजी साहब ही हैं, बड़े भाई भी हैं, वालिद का दर्जा उनके ऊपर। जी, कभी बाहर की सियासत में हिस्सा लिया था? बड़ी दफा लिया। मैं प्रेसिडेंट का इलेक्शन लड़ा, मैंने जनरल सेक्रेटरी का इलेक्शन लड़ा, जनरल सेक्रेटरी कामयाब हुआ। इस दफा इंशाल्लाह बिला मुकाबला मेरे मुकाबले में कोई नहीं आएगा खानेवाल टैक्स पर। माशाल्लाह। आप किसी पॉलिटिकल पार्टी का भी हिस्सा हैं? हम लब्बैक को
सपोर्ट करते हैं, क्योंकि मुसलमान ही हमारा घराना है, तरबियत भी हमारी ऐसी है कि हम लब्बैक को ही अहमियत है। आपकी आला खिदमत को मद्देनजर रखते हुए कभी हुकूमत वक्त की तरफ से कोई पेशकश हुई सरकारी सीट के लिए? नो, आजकल आप अपनी फर्म में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं, फर्म का नाम क्या है और इसका ढांचा क्या है? हमारी फर्म है ना तमाम भाइयों की लहदा है। मेरी खाने माल में गाजी टैक्स लॉ एसोसिएट के नाम से है। छोटे भतीजा मेरा इस यहाँ पे मैं बैठा हूँ, मुझे उसका आसिफ शहजाद नाम है, इसकी फर्म है बावलपुर में। छोटे भाई है खालिद महमूद, मेरे से छोटे हैं, वहाँ पे उसकी अभी बैंक चौक चौधरी जनरल स्टोर के ऊपर रिहायश भी है, ऑफिस भी। सर इसका ढांचा क्या है आपकी कंपनी का? हमारा ढांचा यही है कि गोशवारे हैं, बस यही खिदमत है। हम कंसिस्टेंसी लोगों को सर्विस अपनी प्रोवाइड करते हैं। आपके नज़दीक तमाम टैक्स कंसल्टेंट के अहम इशू क्या है, मसाइल क्या है? मसाइल तो बहुत ज़्यादा हैं, किसी टॉपिक को भी ले लें, यहाँ पे अपना अपना परिवार भी खानदान को अपने आगे लाना, दूसरों को नहीं आगे लाना। जिस तरह गवर्नमेंट का असूल देख लो, मरियम नवाज आ गई है, मर्द है नहीं, वजीर आजम वजीर आला मर्द नहीं बन सकते। ये लाजमी नहीं कि भाई औरत की हुकूमत ही हो पाकिस्तान में, हम तो इसके खिलाफ हैं सीधे। क्यों? जब से ये आई है गवर्नमेंट, लोग पीछे पीछे तमाम इंडस्ट्री तबाह हो गई है, तमाम कारोबारी वो भाग रहे हैं टैक्स पे टैक्स। जो टैक्स की मद में आ गया वो फंस गया है, जो आज़ाद है। और दूसरा ये है महकमा जो इनकम टैक्स है, ये है ना खुद रिटर्न भरते हैं, जो हमें बड़ी तकलीफ है। टैक्स का हाल आम आदमी की आजमाइश हर वक्त बार बार, कभी फ्यूल महंगा हो जाता है, कभी महंगाई आ जाती है, हल क्या है? अब तो ये वार ईरान इराक और अमेरिका की जंग है, इसकी वजह से क्राइसिस, और ये बहुत ही गंभीर क्राइसिस है और ये बढ़ता जाएगा, ये कम नहीं होना। पेट्रोल की कीमत बढ़ना या कम, ये इंशाल्लाह 500 से ऊपर जाएगा। आपके तजर्बात की रोशनी में टैक्स और कौन है, टैक्स कहाँ चोरी होती है? अगर मैं सच्ची बात करता हूँ, सच्ची बात करनी सर, कि मैंने है ना एक दफा कमिश्नर के पास गया अपनी कंप्लेंट के खाने वाले टैक्स पर, तो कमिश्नर साहब को मैंने कहा सर ऐसे करके ये प्रॉब्लम है। तो एक बंदा है तुम्हारा, उसका नाम है मोहम्मद जवेद, वो रिफंड वोचर बनाता है, ले दे के। मैं क्योंकि मुसलमान हूँ, भी रिश्वत ना लेनी है ना देने के सिलसिले में, वो हमारे काम नहीं करते थे, वो पेंडेंसी होती थी, उसकी वजह से मुझे फिर मुल्तान जाना पड़ा। तो आदियो साहब कहने लगे कि आपको ना मैं खानेवाल का अफसर बना दूं। तो मियां गफूर साहब थे। अच्छा, मैंने कहा ये महकमे के ऊपर बड़ा आसान होगा। मैंने कहा जितना तुसी मुल्तान टैक्स ये मुल्तान डिवीजन से इकट्ठा करते हो, मैं खाने वाल से इतना फंड इकट्ठा कर देता, थोड़ा रेवेन्यू इकट्ठा कर देता। फिर नहीं बोला, कहते मैं कंप्लेंट गाजी साहब के पास करता हूँ। मैंने कहा गाजी साहब छोड़, गाजी साहब का वालिद पड़ा है कब्रों में, उसके पास चले जाओ, जो मैंने कह दिया वो कह दिया, मैं पीछे हटने वाला नहीं। फिर क्या सर, नेट पे मौजूद टैक्स पेयर को बड़े तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे हैं, तमाम कंसल्टेंट की खिदमत पर भी सवालिया निशान। टैक्स पे जो मौजूद है टैक्स पेयर, उनको FBI बार बार नोटिस जारी कर देती है, उनसे कलेक्शन करती है, क्यों? पहले तो मैं बात करूँगा कि 77 साल हो गए पाकिस्तान को बना हुआ, आज तक इनको रिटर्न फाइनल नहीं हुई आज तक कि क्या होना चाहिए क्या नहीं होना चाहिए। दूसरा जो टैक्स के बाद दूसरा सवाल आपने किया, क्या दूसरा सवाल क्या था? दूसरा सवाल ये है कि टैक्स पेयर, हाँ, जो नेट पे मौजूद है उन्होंने नोटिस जारी कर दी। नोटिस इसलिए है कि वो उनके गले का फंदा बना हुआ है, दूसरे जो नॉन फैलर हैं वो आजाद हैं। पाकिस्तान डिजिटल की तरफ जा रहा है, कंप्यूटर सिस्टम मौजूद है, चेक एंड बैलेंस नजर नहीं आता, नए टैक्स कैसे पैदा किए गए? असल में ये महकमा इनकम टैक्स या FBI नोटिस भेज सकते हैं, कारकर्दगी इनकी जीरो की जीरो,
نہ انہوں نے یہ دیکھنا کہ کیا کر رہے ہیں. ان کو تو میں کہتا ہوں محکمے کو کام ہی نہیں آتا اصولی طور پہ. اگر دیکھا جائے نا, میں چیلنج سے بات کرتا ہوں کہ محکمے کو ورکر کام والے نہیں ہیں. ہونسٹ بندے ملیں تو کیسے نہیں ہوتا ہے. شعبہ آڈٹ کا ہو یا ریونیو کا, کلیکشن میں شارٹ فال ذمہ دار کون؟ اصل میں شارٹ فال ہم بھی ہے نا جی. کہتے ہیں کہ اپنے ان کو ریلیف مل جائے زیادہ سے زیادہ. محکمہ کی کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ ریونیو اکٹھا کرنا, تو بلی وقت سے ہے نا جی ریونیو نہیں اکٹھا ہوتا. کیا انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 پر عمل درآمد جاری ہے؟ نو. کیوں؟ اس لیے کہ ان کے پاس اتنی سٹرینتھ ہے, لوگ ہیں, پر کام کرنے والے کوئی نہیں, جس وجہ سے کام پہ ہیوی نہیں ہے محکمہ انکم ٹیکس ایف بی آر. کیا چیف کمشنر سے لے کر نیچے تک کا طبقہ جو ہے کرپشن میں ملوث پایا جاتا ہے بی آر کا؟ اب میں کہوں گا کہ سب کے سب ہیں, ہم بھی ہیں, میں اپنا بھی کہوں گا ہم بھی ہیں. یہ چلتا رہے گا اور اس کی روک تھام نہیں ہے. میرے سوچ روک تھام اس لیے نہیں ہے, آپ نے اپنا حق لینا ہے, پھر بھی پیسے دینے ہیں. اگر نہ حق کرانا وہ تو آسانی سے ہو جائے گا. آپ کے خیال میں اداروں سے کرپشن کیسے ختم کی جا سکتی ہے؟ یہ نہیں ہو سکتی کرپشن, نہیں ہو سکتی. نہیں ہو جب سکتی. تک مگرمچھ بیٹھے ہیں. مگرمچھ بیٹھے ہیں, بڑی سے بڑی مچھلیاں بیٹھی ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے سمندر کا قانون کیا ہے, بڑی چھوٹی کو کھاتی ہے. تو اس طرح وہ پھر آپ کے خیال میں ایف بی آر کا اگر مکمل ڈھانچہ سیاسی اور سفارشی کلچر سے پاک ہو جائے تو ایف بی آر ترقی کر سکتا ہے؟ میں تو نہیں سمجھتا کہ جتنا مرضی اس کو کنٹرول کر لو, ان کے بس کا کام نہیں ہے ایف بی آر. پھر حل کیا ہے؟ حل ہونسٹ ایماندار لوگ آئیں جو سمجھے کہ ہمارا ملک ہے. ایماندار لوگ کیسے آئیں؟ ایماندار اب انہوں نے پرکھنا چاہیے نا بھی ایماندار کون ہے, منافق کون ہے پاکستان میں. جو ملک کے خیر خواہ ان کو تو آگے آنے نہیں دیتے, تو اس لیے وہ نئے مالی سال کے بجٹ میں بھی تحفظات سامنے آئے, تاریخیں تبدیل ہوتی ہیں, 10 جون 12 جون 15 جون بجٹ پیش کرنا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پالیسی میکرز کے تحفظات تھے یا آئی ایم ایف کے؟ یہ آئی ایف کے پٹھو ہیں جی. جو وہ کہہ رہے آئی ایف انہوں نے وہی کام کرنا ہے. انہوں نے اپنی مرضی نہیں کرنی, کیونکہ ان کے تو ہاتھ بندھے ہوئے ہیں پیچھے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو وفاقی بجٹ پیش کیا گیا آئی ایم ایف کے طرز عمل کو پیش کیا گیا؟ آئی ایم طرز پہ پیش کیا گیا, کوئی اتنے ریلیف نہیں ہے. مجھے یہ بتائیں جو ریٹرن آئے دن چینج, میں کہتا ہوں میں ایک دفعہ آپ کو فارما بنا دیتا ہوں, تا حیات چلے گا. جس طرح 1973 کا آئین ہے اب تک چل رہا ہے اور چلے گا, تو اس طرح کا میں فارما بنا دیتا ہوں. اور ان کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ انکم ٹیکس کی مد میں لوگوں کو لائیں, وہ لا لیے, ان کے بس کا کام ہی نہیں ہے. چیمبر کامرس کی خدمت کیا ہے سر آج کل بزنس کمیونٹی کے تحفظات سامنے آ رہے ہیں؟ اگر آپ چیمبر آف کامرس کے حوالے سے بات کرتے ہیں, وہ ایسے ہے کہ تمام انڈسٹری ڈیڈ ہوئی پڑی ہے. کاٹن فیکٹریاں وہ تمام تباہ ہو گئی ہیں. اگر سی این جی پمپ کو انہوں نے پرمیشن دی لگانے کی, وہ تمام کے تمام تباہ ہوئے پڑے ہیں. مجھ سے پوچھو کہ کس طرح غریب کا چولہا جلتا ہے. آج کے اس دور میں غریب کا چولہا جلانا بہت سفید پوش کو. ہاں سر, پاکستان میں چوراہے دوران صنعتی یونٹ تباہ, ریل اسٹیٹ کو پروموٹ کرنے کی وجوہات کیا ہیں؟ آپ نے سوال کیا ہے کہ پاکستان میں چوراہے دوران ہاں جی صنعتی یونٹ تباہ ہو چکا, انڈسٹریز تباہ ہے, ریل اسٹیٹ کو پروموٹ کیوں کیا جا رہا تھا؟ توانائی کا بحران یہ ہے کہ انہوں نے جو الیکٹرسٹی کے معاہدے کیے ہوئے ہیں ہائی ریٹ پہ, میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ اب ٹیرف کا مسئلہ ہے, اتنا پرسنٹیج یونٹ ہو جائیں تو اتنا بل آئے گا اور تا حیات آئے گا. پہلے ہوتا تھا 200 کی لمٹ رکھی ہوئی انہوں نے, اب تو جتنا بل آ گیا وہ پھر وہی مسلسل ہی آئے گا. پھر یا تو میٹر کٹا دو. چائنا نے آفر کی تھی پاکستان کو توانائی کے لیے کہ فی گھر ہم 300 روپے
فی گھر کو بجلی سپلائی کریں گے، تو پاکستان میں ٹھکرا دیا۔ جی پاکستان میں ٹیکس سب سے زیادہ عوام اور تنخواہ دار طبقہ ادا کرتی ہے۔ بجٹ کے موقع پر عوام کو تنخواہ دار طبقے کو نظر انداز کیوں کیا جاتا تھا؟ ان کو پتہ ان سے جتنے یہ تنخواہ دار انہوں نے دینا ہی دینا، ہر صورت دینا۔ ٹیکس کلیکشن کے حوالے سے پاکستان ایران اور بنگلہ دیش سے سب سے آگے ہے۔ ٹیکس کلیکشن کی رقم کہاں خرچ ہو رہی ہے؟ میں یہ بتاتا ہوں آپ کو کہ بنگلہ دیش ہے نا، ہم سے جدا ہوا، ہمارا سجا بازو تھا۔ بے شک یہ 71 کی جنگ کی وجہ سے ہم سے جدا، بھٹو نے نعرہ لگا دیا ادھر تم ادھر ہم، وزیر اعظم، تو اس لیے یہ بحران آ رہا ہے۔ ٹیکس کلیکشن کی رقم کہاں خرچ ہو رہی ہے سر؟ یہ جو بڑے بڑے مگرمچھ ہیں ان کے خزانے بھرے جا رہے ہیں۔ جی بڑھتی ہوئی مہنگائی اور IMF کی کڑی شرائط، حکومت وقت اپنے اخراجات میں کمی کیوں نہیں لاتی؟ کمی اس لیے نہیں لاتی کہ ان کو پتا ہے کہ ہمارے گزارے کس طرح۔ اب ایک بندہ یہ سادہ موبائل بھی چلا سکتا ہے، وہ کر رہے ہیں اچھے سے اچھی کوالٹی کا، فلاں کوالٹی کا موبائل ہو، ایک کی بجائے 10 تارے ہوں۔ اگر آپ کے صوبے کی بات کی جائے تو پنجاب کی 90 ارب روپے کا مقروض ہے جس وقت پنجاب، اس بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ یہ تو مقروض در مقروض ہوتا ہے گا جب تک IMF ہے، کیونکہ ہم نے قرضہ لینا، قرضہ ہماری نسل در نسل ہماری پستی جا رہی ہے، دبتی جا رہی ہے، دبتی جا رہی ہے، دبتی جا رہی ہے، اور دبے گی، یہ نہیں آزاد ہو سکتا ملک ہمارا۔ اس حوالے سے پالیسی میکر اور حکومت وقت تمام سیاسی قائدین ایک پیٹ پر آ کر پاکستان کی ترقی کے لیے سمجھوتے کیوں نہیں کرتے؟ پہلی تو بات ہے کہ ہر ہے نا صوبہ وہ اپنی خود مختاری کہتا ہے کہ ہمیں اپنے اتنے فنڈ، وہ کہتا ہے پنجاب کیوں اتنا خرچ کر رہا، کما کے تو کراچی دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ KP کے لوگ ہمیں اتنی مراحت دی جائے، کراچی کہہ رہا ہمیں پانی دیا جائے، وہ پانی کی وجہ سے، سوئی گیس کی وجہ سے دبتے جا رہے، پستے جا رہے۔ پاکستان میں سب سے بڑا معاشی مسئلہ بڑھتی ہوئی مہنگائی ہے، یہ ٹیکس کلیکشن۔ سب سے پہلے تو آبادی کا میں کہوں گا، جتنی سپیڈ سے ہمارے ملک میں آبادی بڑھ رہی ہے اس کا سائیڈ افیکٹ پڑے گا۔ جب آپ کسی کو اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم نہیں دے سکتے ہیں تو اس لیے وہ پھر افیکٹ آگے در آگے افیکٹ پڑتے جائے گا۔ ایران امریکہ جنگ بندی کے تحت پاکستان کو جو عزت اور مقام ملا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان اپنے سفارتی تعلقات مضبوط کرنے میں کامیاب ہوگا؟ میری اصلاح میں تو کوئی سفارتی ہمارے کامیاب نہیں ہوئے، انہوں نے وہاں ان کو میٹنگ تھی جب اصلاح کرا دی تھی تو وہاں انہوں نے بیٹھنے نہیں دیا، ان کو پھر واپس ہی آنا پڑا۔ سر اداروں میں خامیوں کے حوالے سے باتیں سب کرتے ہیں، ازالہ کرنے کو کوئی تیار نہیں ہوتا ہے، اصلاحات کی ضرورت ہے کیا؟ اصلاحات جتنی بھی کرو کم ہے، کیونکہ وہ اپنے مفاد کے لیے اصلاحات لاتے ہیں کہ ہمیں ادھر سے بھی فائدہ ہو جائے، ادھر سے بھی فائدہ ہو جائے، دوسری عوام اگر پستی ہے تو پستی جائے۔ آپ کے تجربات کی روشنی میں ملکی معیشت، ملکی ترقی اور قوم کو خوشحال کیسے بنایا جائے؟ میں تو کہتا ہوں اللہ کے آسرے پہ ہے عوام ہماری، وہ تو سبھی ہے، اللہ کے آسرے پہ ہے، یہ پستی ہے اور پستی رہنی ہے عوام۔ کیا آپ حکومت کی پالیسیوں سے مطمئن ہیں؟ نہیں، میں نہیں مطمئن ہوں، مایوس ہیں؟ مایوس ہوں، کیونکہ پالیسیاں آئے دن اب دیکھنا تبدیلی ہوتی رہتی ہے۔ اب یہ انہوں نے بجٹ دیا، فنانس ایکٹ آیا، اب بھی اس میں تبدیلیاں کرتے جا رہے، یہ کر لو، یہ کر لو، یہ جتنی مرضی یہ چینجز لاتے جائیں، حل ان کے پاس نہیں ہے۔ پھر آپ کی نظر میں، تجربات کی نظر میں حل کیا ہے؟ حل کیسے ہونا چاہیے؟ میں نے آپ کو غفور صاحب کا بتایا تھا، انہوں نے مجھے چیلنج کیا کہ آپ کو نہ افسر بنا دوں، اگر میرے جیسے آ جائیں میں بتا دوں گا کہ محکمہ کیسے چلتا ہے اور کس طرح چلے گا اور عوام ہماری کتنی سہولت لے گی۔ کیا آپ کو روشن پاکستان نظر آتا ہے؟ انشاءاللہ روشن پاکستان ہمارا قائم دائم رہے گا۔ پاکستان کشمیر پہ بات کرتے ہیں، جنت نظیر کشمیر کے بارے میں کیا رہا ہے؟ دیکھو جی، جو ہمارے پاس ہے کشمیر کا حصہ، آزاد جموں کشمیر، جموں کشمیر،
वो तो है ही है आजाद। हमसे 77 साल हो गए जम्मू कश्मीर में लिया गया और ना इनको मिलेगा। मैं चैलेंज से कहता हूँ, क्योंकि इनकी पॉलिसियाँ ऐसी हैं कि उधर इनकी तवज्जो ही नहीं है। बिल्कुल। रावला कोर्ट का सानिया पूरी दुनिया के सामने मौजूद है। हाँ जी। आम इंतखाबात से कबल एक्शन कमेटी के मुतालबा सामने आए कि 12 सीटें पाकिस्तान से खत्म की जाएं। आप क्या समझते हैं कि एक्शन कमेटी के मुतालबा जायज़ है या ना जायज़? मैं जायज़ गलत है, जायज़ है। जायज़। तो हुकूमत ने 100 से ज्यादा एक्शन कमेटी के वर्करों को गिरफ्तार किया है, इस बारे में आपकी क्या राय है? ये कहते हैं कि जो हम बैठे हैं ना, हम ही बैठे हैं, दूसरा ना आए। जिस तरह अपना लब्बैक वालों का इन्होंने हाल किया, मुरीद के जिंदा लोगों को जलाया। यकीन करें कि लोग जिंदा और हाथ बांध के कह रहे हैं हमें बचा लो, हमें बचा लो। इन्होंने केमिकल डाल के, पहली तो बात है कि इन्होंने डायरेक्ट गोली फायरिंग की, ये गलत बात है। और खुद ही इन्होंने उनको मरीज तक आने का मौका दिया, आप आओ। आगे फिर उनको वहां पे शूट किया गया। सर, पाकिस्तान के हालात कैसे तब्दील होंगे? मैंने तो पहले आपको कहा है कि ये तब्दील नहीं होनी। जितना भी कोई ईमानदार भी आ जाएगा, क्योंकि जब बड़े मगरमच्छ बैठे हैं वो नहीं आने सारी बड़ियों को कैसे निकाला जाए इदारों से? फिर मैं आपको ईरान का खमीनी साहब का बताता हूँ। खमीनी साहब जी। हाँ जी। उन्होंने जितनी काली भेड़े थी ना, एक ही सब में खड़े करके शूट किया। सबका हल ये है कि जितने पता लगते गए उनको खत्म करो, गंद को खत्म करोगे गंद खत्म होगी। सर, कश्मीर न्यूज चैनल की सालगिरह 20 जुलाई 2026 को बागी जिना लाहौर में मुनक्किद हो रही है, जिसमें मेहमान ख़ुसूसी साबिक चेयरमैन FBI अब्दुल्ला यूसुफ साहब हैं और मेहमान ख़ुसूसी जस्टिस सिफातुर्रहमान रोज़ी साहब हैं। इस हवाले से आप कश्मीरी अवाम को क्या पैगाम देंगे? मैं कह रहा हूँ कश्मीरी हमारे भाई हैं और इंशाल्लाह ये भाई हमारे रहेंगे ता हयात तक इंशाल्लाह। और ये जितने जाने कुर्बानियाँ दे रहे हैं इनका ही हौसला है। बहुत शुक्रिया सर आपका। थैंक यू सर। बड़ी नवाजी। पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर पाइंदाबाद।